ناظرین، حمد اور نعت کی تاریخ اتنی ہی قدیم ہے جتنی بنی نوح آدم کی تاریخ۔ ہر دور میں اللہ کے حمد اور اس کے محبوب رسول کی تعریف نعت کی صورت میں ان کے عاشقین کرتے رہے ہیں۔ حمد اور نعت کے سمندر میں عاشقان الہی نے ہمیشہ شناوری کی ہے اور درائے بے بہا حاصل کی ہے۔ شعراء نے عشق الہی اور عشق پیغمبر میں مختلف انداز سے اپنے جذبات کا اظہار کیا ہے۔ ناظرین، نیوز 18 اردو نے اپنی نوعیت کا ایسا پہلا پروگرام ترتیب دیا جس میں آپ اپنی پسند کی حمد اور نعت سماعت کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو کال کرنا پڑتا ہے 180041925154، یہ ٹول فری نمبر ہے 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ معروف نعت خواہ اسد خان صاحب حیدرآباد اسٹوڈیو سے جڑتے ہیں، جو اگلے 1 گھنٹے تک ہمارے ساتھ بنے رہیں گے اور آپ کی فرمائشوں کو پورا کریں گے۔ اسد صاحب، بہت بہت استقبال، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ۔ تو اسد صاحب، دعائیہ کلمات سے پروگرام کا آغاز کیجیے، اس کے بعد انشاءاللہ باقاعدہ کالر کو شامل کریں گے۔ گناہوں کی عادت چھڑا میرے مولا، مجھے نیک انسان بنا میرے مولا، مجھے نیک انسان بنا میرے مولا، تجھے تو خبر ہے میں کتنا برا ہوں، تو عیبوں کو میرے چھپا میرے مولا، تو عیبوں کو میرے چھپا میرے مولا، تو مسجود میرا میں ساجد ہوں تیرا، تو مالک میں بندہ تیرا میرے مولا، تو مالک میں بندہ تیرا میرے مولا، نہ محتاج کر تو جہاں میں کسی کا، مجھے مفلسی سے بچا میرے مولا، مجھے مفلسی سے بچا میرے مولا، گناہوں کی عادت چھڑا میرے مولا، مجھے نیک انسان بنا میرے مولا، جزاک اللہ۔ شکریہ اسد صاحب، پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور ایک کالر کو شامل کریں گے، لیکن اس سے پہلے بتا دیں کہ ناظرین اگر آپ اس پروگرام میں شرکت کرنا چاہتے ہیں، اپنی پسند کی حمد اور نعت سماعت کرنا چاہتے ہیں تو 180041921545
ये टोल फ्री नंबर है 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। आपको बता दें कि जब भी आप कॉल करें बराए मेहरबानी टीवी सेट से थोड़ा सा दूर होकर बात करें या टीवी का वॉल्यूम आवाज़ उस वक्त कम कर दें जिस वक्त आप हमसे बात करें, ताकि आपकी जो भी फरमाइश है हम तक पहुँच सके और असद साहब उसको पूरा कर सकें। एक कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं? जी हम जालना से बोल रहे हैं, हमारी बच्ची बात करना चाहती है। जी बिल्कुल कराइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बताइए क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे बेटा? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बताइए क्या? मैं भी रोजे रखूंगी। मैं भी रोजे रखूंगी। या अल्लाह देख तौफीक दे। चलिए बिल्कुल। क्या नाम है आपका? आयशा फातिमा। आयशा फातिमा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आयशा कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई कहाँ से बात कर रहे हैं? हाँ मैं कर्नाटक रायचूर से बात कर रहा हूँ। नाम बताइए अपना। अब्दुल हमीद अरोली। हमीद साहब। जी हमीद साहब बताइए। ओ हेलो जी बताइए। टीवी की आवाज़ बंद करिए या टीवी से थोड़ा सा जी, बंद। बराए मेहरबानी दूर हो जाइए। हाँ बताइए अब फरमाइश जगह बताइए। दिल लगाने की दुनिया नहीं है, इबरत की जा है, तमाशा नहीं है ना। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कहाँ से बात कर रहे हैं? बदायूं से बात कर रहे हैं। बदायूं। जी बताइए ताजदार हरम। जी फरमाइश बताइए। ताजदार हरम। ताजदार हरम। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करेंगे। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं कानपुर बिहार से बोला हूँ सर, कानपुर से। कानपुर से। बताइए फरमाइश बताइए क्या सुनना चाहेंगे? जी कोई सबकी पसंद करती है, अलग अलग पसंद में दिक्कत पड़ती है, जो सब लोग बोल रहे हैं उसी में मुझे शामिल कर दीजिए। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कानपुर से आपने कॉल किया। कोई भी पसंद बिल्कुल बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई कहाँ से बात कर रहे हैं? हेलो। जी वालेकुम अस्सलाम। हाँ हम बहराइच से बोल रहे हैं। जी बताइए फरमाइश बताइए क्या सुनना चाहेंगे? हेलो हेलो। जी जी बोलिए फरमाइश बताइए अपनी। हाँ हम बहराइच से बोल रहे हैं। जी बताइए आगे बताइए। मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते। ठीक है बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को भी पूरा करने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया बराई से कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बताइए कहाँ से बात कर रहे हैं? नाम बताइए अपना। हम रामपुर से बात कर रहे हैं। नाम बताइए। नाज़रीन आपको कई बार कहा है जब भी आप बात करें बराए मेहरबानी जिस वक्त आपसे हमारी बात हो रही हो टीवी सेट से थोड़ा सा दूर होकर बात करें। आपकी आवाज़ हम तक नहीं पहुंच पाती और आपकी फरमाइशों को पूरा नहीं कर पाते। माफ़ी चाहते हैं क्योंकि आपसे बात नहीं हो पाई। बहरहाल असद साहब कई फरमाइशें आ चुकी हैं तो इसमें से जो मुमकिन है वो पेश कर दीजिए। किस्मत में मेरी किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे न कहीं मेरा सफीना लिख दे। जन्नत भी गवाह
جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے، اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے، ہم یہ بے کساں کیا کہے گا جہاں، آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے، تاجدار حرم کوئی اپنا نہیں غم کے مارے ہیں ہم، کوئی اپنا نہیں غم کے مارے ہیں ہم، آپ کے در پہ فریاد لائے ہیں ہم، ہو نگاہ کرم، ہو نگاہ کرم، ورنہ چوکھٹ پہ ہم آپ کا نام لے لے کے مر جائیں گے، تاجدار حرم میں کشو آؤ مدینے چلے، میں کشو آؤ مدینے چلے، دست ساقی کوثر سے پینے چلے، یاد رکھو اگر، یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر، جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے، تاجدار حرم میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ سن لے اللہ کہتے کہتے، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ سن لے اللہ کہتے کہتے، ستم پر ستم سہے گئے دشمنوں کے، سہ گئے دشمنوں کے، حبیب خدا یا خدا کہتے کہتے، یا خدا کہتے کہتے، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ سن لے
अला कहते कहते गुजरते थे कांटे भरे रास्तों से, भरे रास्तों से रसूले खुदा मरहबा कहते कहते, मरहबा कहते कहते मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते खुले आँख सल्ले अला कहते कहते। जज़ाकल्लाह। शुक्रिया असद साहब, फरमाइशों को पूरा करने के लिए प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी रामपुर। नाम बताइए अपना। आलम। जी आलम साहब बताइए, क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? जी वालिद से दुआ मांग। दुआ मांगता हूँ। जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ग़ालिबन कॉल जो है वो ड्रॉप हो गई। तो नाज़रीन, आपको बता दें कि असद साहब हमारे साथ लगातार बने हुए हैं, जो आपकी फरमाइशों को इस वक्त पूरा कर रहे हैं। हैदराबाद स्टूडियो में मौजूद, अगले 1 घंटे तक हमारे साथ मौजूद रहें। आप भी इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी हम जिला रामपुर यूपी से बात कर रहे हैं। रामपुर, बताइए, फरमाइश बताइए, क्या सुनना चाहेंगे? जी वो नाज जो है मदीने का सफ़र है और मैं नमदीदा नमदीदा। ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए रामपुर से। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को भी पूरा करेंगे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं गोवा से बात कर रही हूँ। गोवा। जी, नाम बताइए अपना। मेरा नाम मुनेरा है। जी बताइए, फरमाइश बताइए, क्या सुनना चाहेंगे? दुआ एक है जी, और एक है तू तो ये क्या हो जी, सलाम सलाम। एक लफ्ज़ है दुआ और ये एक सलाम। ठीक है, हाँ। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया मुनेरा जी कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करेंगे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं नासिक महाराष्ट्र से बात कर रहा हूँ। नासिक महाराष्ट्र से। जी बताइए, क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? जी मैं नासिक सुनना चाहता हूँ काबे की रौनक, काबे का मंजर। ठीक है, नाम बताइए अपना एक बार। मेरा नाम आशिक अली है। आसिफ अली। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ अली कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को भी पूरा करेंगे। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मेरठ से बात कर रही हूँ, हिज्जा साथी। जी मेरठ से। बताइए, क्या फरमाइश, मुझे क्या हस्बी रब्बी जल्लल्लाह सुननी है। हस्बी रब्बी। ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो असद साहब, फरमाइशें कई आ चुकी हैं, तो इसमें से जो मुमकिन हो पेश कर दीजिए। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, करम मांगता अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ,
मांगता हूँ, अता कर तो शाने करीमी का सदका दिला दे इलाही, रहीमी का सदका न मांगूंगा तुझे से तो मांगूंगा किस से, तेरा हूँ मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ। जो मुफलिस है उनको तू दौलत अता करे, जो बीमार है उनको सेहत अता करे, मरीजों की खातिर शिफा मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ। मदीने का सफर है और मैं नम दीदा, जब अफसुरदा कदम लरज़ीदा चला हूँ एक मुजरिम की तरह मैं, जानिबे तैबा नजर शर्मिंदा बदन लरज़ीदा मदीने जाके हम समझे तक़द्दुस किसी को कहते हैं, हवा पाकीज़ा फ़िज़ा संजीदा बसारत खो गई लेकिन बसीरत तो सलामत है, मदीना हमने देखा है मगर ना दीदा मदीने का सफर है और मैं
नम दीदा नम दीदा। तो नाज़रीन, असद साहब लगातार हमारे साथ बने हुए, जो आपकी फरमाइशों को इस वक्त पूरा कर रहे हैं। हमदनात की ये महफिल है और असद साहब लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। आप भी कॉल कर सकते हैं 180041925154, ये टोल फ्री नंबर है 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। एक कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? शेख अबरार बोल रहा हूँ, राजस्थान कोटा केबल नगर से। जी जी अबरार साहब, बताइए क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? मेरी वैसे तो दो फरमाइशें हैं, जो आपको मुमकिन लगे सुना दीजिए। भर दो झोली मेरी, और दूसरी है सबसे आला वाला हमारा नबी। ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया अबरार साहब राजस्थान से कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो असद साहब, फरमाइशें पहले की भी कई पड़ी हैं, अभी एक अबरार साहब की भी एक आ गई है, लेकिन वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आएंगे तो इंशाल्लाह फरमाइशों को पूरा किया जाएगा। हमदनात की इस महफिल में एक बार फिर आपका खैर मकदम। असद खान साहब लगातार हमारे साथ बने हुए, जो आपकी फरमाइशों को पूरा करें। आप भी अपनी पसंद की हमद या नात समात करना चाहते हैं तो आप कॉल कर सकते हैं 180041925154। एक और नंबर है 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कॉल जो ड्रॉप। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं बीकानेर चौकुटी से बात कर रहा हूँ। जी बीकानेर से, बताइए नाम बताइए अपना। ये मैं साहब की एक सुनना चाहता हूँ। मैं इरम का मैं हूँ तालिब तो तमन्ना हुजूर की है, मेरे दिल में जुस्तजू है तो फकत हुजूर की है। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह असद साहब से बोलेंगे, अगर उनको याद होगी अजबर होगी तो बिल्कुल आपकी फरमाइश को इंशाल्लाह पूरा किया जाएगा। प्रोग्राम को देखते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया बीकानेर से कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। सर जी, एक ना टीवी में प्रोग्राम चलाना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं जयपुर से बात कर रहा हूँ सर। जी बताइए, फरमाइश बताइए, क्या सुनना चाहेंगे? मेरी फरमाइश है ना मोहम्मद के शहर में। मोहम्मद के शहर में। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया जयपुर से आपने कॉल किया। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को भी पूरा करेंगे। प्रोग्राम को देखते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल कर लेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। कॉल जो है ड्रॉप हो गया। तो असद साहब, ब्रेक पे जाने से पहले की भी कई फरमाइशें पूरी नहीं हो पाई थी, ब्रेक के बाद भी कई फरमाइशें आ गई हैं, तो जो मुमकिन हो इसमें से पेश कर दीजिए। लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, हो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की ज़ीनत, जिस तरह फूल से होती है चमन की ज़ीनत, जिंदगी हो मेरी परवान की सूरत या रब, इल्म की शम्मा से हो मुझको मोहब्बत या रब, हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, दर्द मंदों से
ضعیفوں سے محبت کرنا میرے اللہ برائی سے بچانا مجھ کو نیک جو راہ ہو اس راہ پہ چلانا مجھ کو نیک جو راہ ہو اس راہ پہ چلانا مجھ کو لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری سلام آپ پر تاجدار مدینہ سلام آپ پر تاجدار مدینہ درود آپ پر شہریار مدینہ سلام آپ پر تاجدار مدینہ کرم ہو کرم دونوں عالم کے والی بلا لیجے چوکھٹ پہ سرکار عالی غریبوں کی فریاد جائے نہ خالی غریبوں کی فریاد جائے نہ خالی ہم آنکھوں سے دیکھیں بہار مدینہ سلام آپ پر تاجدار مدینہ ابو بکر و صدیق اکبر کا صدقہ عمر اور عثمان دلبر کا صدقہ علی مرتضیٰ یعنی حیدر کا صدقہ علی مرتضیٰ یعنی حیدر کا صدقہ دکھا دیجئے اب دیار مدینہ سلام آپ پر تاجدار مدینہ. چلیے بہت بہت شکریہ اساتذہ فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے. پروگرام کو آگے بڑھائیں گے, ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھیا. کہاں سے بات کریں بھائی؟ میں حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. یہ لب پہ آتی ہے دعا بن کے, میں تو نعت سنانا چاہتا ہوں. یہ ابھی لب پہ آتی ہے, ابھی تھوڑی دیر پہلے سنا ہے. کوئی اور فرمائش ہے آپ کے پاس؟ امتی کا سنا بولا تھا. چلیے بالکل انشاءاللہ کوشش کریں گے, کیونکہ لب پہ آتی ہے ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے ہی پیش کیا ہے. چلیے بہت بہت شکریہ حیدرآباد سے کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. تو ناظرین آپ کو ایک بار پھر بتا دیں کہ اسد خان صاحب لگاتار ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں, جو آپ کی فرمائشوں کو اس وقت پورا کر رہے ہیں. حمد و نعت کی یہ محفل سجی ہوئی ہے. 180041925154 یہ ٹول فری نمبر ہے. 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں. کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی کرناٹک سے. کرناٹک سے. جی بتائیے کیا فرمائش, کیا سننا چاہیں گے؟ جی حضور آ گئے فرما. حضور آ گئے. چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے.
ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ تلنگانہ سے. تلنگانہ سے. کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ نور والا آیا ہے. نور والا آیا ہے. چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ یہ کہاں سے میں نے یہ اردو چینل کو دکھا رہا ہے یہ؟ جی حیدرآباد سے. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی اجمیر سے. اجمیر سے. بتائیے کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ بولے جی بولیے, بالکل کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ نور والے مصطفیٰ آ گئے. نور والا ہے. چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. تو اسد صاحب کئی فرمائشیں آ چکی ہیں, تو اس میں جو ممکن ہے پیش کر دیجیے. بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو، در پہ آیا ہوں بن کر سوالی، تم زمانے کہ مختار ہو یا نبی، بے کسوں کے مددگار ہو یا نبی، سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو، سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو، تم غریبوں کے غم خوار ہو یا نبی، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، ہم ہیں رنجو مصیبت کے مارے ہوئے، سخت مشکل میں ہے غم سے ہارے ہوئے، یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو، یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو، در پہ آئے ہیں جھولی پسارے ہوئے، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی، غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ، تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ، سمت نبی بو جہل گیا، آقا سے اس نے یہ کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا، میری مٹھی میں ہے کیا، سمت نبی بو جہل گیا، آقا سے اس نے یہ کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا، میری مٹھی میں ہے کیا، آقا کا فرمان ہوا اور فضل سبحان ہوا، مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ،
وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پر جاری تھا لا الہ الا اللہ. جزاک اللہ. بہت شکریہ اسد صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے. پروگرام کو آگے بڑھائیں گے, ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ السلام وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی الہ آباد سے بات کر رہے ہیں. جی بتائیے, فرمائش بتائیے. جی ایک نعت سننی تھی. کون سی میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ. چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو پورا کریں گے. الہ آباد سے کال کیا آپ نے, بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ماور مہاراشٹر. جی بتائیے, فرمائش بتائیے, آپ کیا سننا چاہیں گے؟ جی آگے آگے مصطفیٰ. ہلو. جی جی بالکل بالکل بالکل. آگے آگے مصطفیٰ. چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو بھی پورا کریں گے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی کشمیر سے بات کر رہے ہیں. جی بتائیے, فرمائش بتائیے, کیا سننا چاہیں گے؟ میرے وہ نعت سنا تھا, اے عشق نبی میرے دل میں بھی, یہی سننا تھا مجھے. چلیے بہت بہت. کیا نام آپ کا؟ سعید تصویر. صحیح صاحب. چلیے بہت بہت شکریہ صحیح صاحب. انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو پورا کریں گے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہو, کون کر رہے ہیں؟ میں بیکانیر راجستھان سے بات کر رہا ہوں. جی بتائیے, فرمائش بتائیے, کیا سننا چاہیں گے؟ فرمائی سر, چھوٹے نہ کبھی تیرا دامن یا خواجہ معین الدین حسن. آپ سنا دیجیے. کافی مطلب بہت بار آپ کو کہہ دیا میں نے. آپ چلیے بالکل انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کی فرمائش کو پورا کیا جا سکے. بیکانیر سے آپ نے کال کیا, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. تو اسد صاحب فرمائشیں کئی آ چکی ہیں, تو جو ممکن ہو پیش کر دیجیے. جی کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر تیرے کرم کی کیا بات
बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला, ता उम्र कर दे आना मुक़द्दर, ता उम्र कर दे आना मुक़द्दर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, काबे की रौनक, काबे का मंजर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सबसे औला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला वो बाला हमारा नबी। क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए, क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए, पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी। दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, सबसे औला वो आला हमारा नबी। जज़ाकल्लाह। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया असद साहब फरमाइशों को पूरा करने के लिए। तो नाज़रीन आप भी इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। असद साहब लगातार हमारे साथ बने हुए जो आपकी फरमाइशों को इस वक्त पूरा कर रहे हैं। हमदनात की ये महफिल इस वक्त सजी हुई है। एक कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रही हैं? जी हम कश्मीर से बात कर रहे हैं। जी कश्मीर से। बताइए क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? जी हमें नात सुना था, नाते सरकार की। नाते सरकार? जी नाते सरकार की पढ़ता हूँ मैं। की पढ़ता हूँ। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। नाम बताइए अपना। हम कश्मीर से बोल रहे हैं, तानिया। चलिए दानी जी बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। कहाँ से बात कर रहे हैं भाई? मलेरकोटला शहर जी। जी मलेरकोटला शहर पंजाबी। जी बताइए, फरमाइश बताइए क्या सुनना चाहेंगे? मलेरकोटला शहर ही पंजाब, जिला संगरूर। जी जी बिल्कुल। जिला संगरूर से बात कर रहे हैं जी, पंजाब से। जी जी पंजाब से बात कर रहे हैं। फरमाइश बताइए अब क्या क्या सुनना चाहेंगे? हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमने नाम सुननी है, कुफ्फार मुसल्लत हम पे हुए। कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मलेरकोटले से। मलेरकोटला। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हम लखनऊ से बात कर रहे हैं। जी बताइए, फरमाइश बताइए क्या सुनना चाहेंगे? हम मीठा मीठा है मोहम्मद का नाम। मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम। जी जी जी। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो नाज़रीन अब वक्त इजाज़त नहीं देता। असद साहब वक्त की कमी है, फरमाइशें बहुत हैं, कई अधूरी रह गई हैं। इंशाल्लाह अगले हफ्ते इनको पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो नाज़रीन आपको एक बार फिर बता दें कि हर इतवार सुबह 7:30 बजे से 8:30 बजे तक
حمد و نعت کی محفل سجتی ہے جس میں آپ اپنی پسند کے حمد و نعت سماعت کر سکتے ہیں. اسد خان صاحب لگاتار ہمارے ساتھ جڑتے ہیں جو آپ کی فرمائشوں کو پورا کرتے ہیں. تو اسد صاحب وقت تو اجازت نہیں دیتا لیکن چلتے چلتے اس میں سے کوئی ایک نعت پیش کر دیجیے. میرا دل تڑپ رہا ہے، میرا جل رہا ہے سینہ، یہ دوا وہی ملے گی، مجھے لے چلو مدینہ، میرا دل تڑپ رہا ہے. میں مریض مصطفیٰ ہوں، مجھے چھیڑو نا طبیبو، میری زندگی جو چاہو مجھے لے چلو مدینہ، میری زندگی جو چاہو، سوا اس کے میرے دل میں کوئی آرزو نہیں ہے، مجھے موت بھی جو آئے تو سامنے مدینہ، میرا دل تڑپ رہا ہے. نہیں مانو زر تو کیا ہے، میں غریب ہوں یہی نا، میرے عشق مجھ کو لے چل، تو ہی جانب مدینہ، میرا دل تڑپ رہا ہے. فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، سبھی دے مناؤ، حضور آ گئے ہیں، اٹھو غم کے مارو، چلو بے سہارو، خبر یہ سناؤ، حضور آ گئے ہیں، انوکھا نرالا وہ ذیشان آیا، وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا، ارے کج گلا ہو، ارے بادشاہ ہو، نگاہیں جھکاؤ، حضور آ گئے ہیں، ہوا میں جذبات ہیں رحمتوں کے، ہوا 400 رحمتوں کا بسیرا، اجالا اجالا سویرا سویرا، حلیمہ کو پہنچی خبر
آمنہ کی میرے گھر میں آ